बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे राज पर बात करने जा रहे हैं जो ज़ुबान से बयान करना आसान, लेकिन समझना हर किसी के बस की बात नहीं। आज का सवाल ये है, दुरूद पाक पढ़ने वाला आम इंसान क्यों नहीं रहता? उसका ताल्लुक़ किस पोशीदा जहान से जाकर जुड़ जाता है? ये महज अल्फाज नहीं, ये वो हकीकत है जो औलियाउल्लाह ने आँखों से देखी और आशिकों ने दिल से महसूस किया। दुरूद पाक क्या है? दुरूद पाक कोई आम ज़िक्र नहीं, ये वो वाहिद अमल है जिसमें अल्लाह भी शामिल है, फरिश्ते भी और फिर मोमिन बंदा भी। कुरान कहता है, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। सोचिए, जिस अमल में अल्लाह खुद शरीक हो, वो अमल करने वाला आम कैसे रह सकता है? दरूद पढ़ने वाला आम इंसान क्यों नहीं रहता? दरूद पढ़ने वाला तन्हा नहीं रहता, वो ना नज़र आने वाली मखलूक की हिफाजत में आ जाता है। उसकी दुआएं आम दुआओं जैसी नहीं रहती। औलियाउल्लाह फरमाते हैं, दरूद पढ़ने वाला दुनिया में होता है, लेकिन उसका दिल आसमानों में परवाज़ कर रहा होता है। उसके मामलात में अजीब आसानियाँ, बेवजह सुकून और अनदेखे रास्ते खुलने लगते हैं। पोशीदा जहान क्या है? ये पोशीदा जहान फरिश्तों की दुनिया, रूहानियत की दुनिया, कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया। दरूद पढ़ने वाला ख्वाबों में इशारे पाता है, दिल में बात डाल दी जाती है, आजमाइश में रास्ता दिखा दिया जाता है। ये वो जहान है जहाँ शोर नहीं, सिर्फ सुकून होता है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, मैंने जब दरूद को मामूल बनाया तो महसूस हुआ कि कोई मुझे तन्हा नहीं छोड़ता। एक और वलीउल्लाह फरमाते हैं, मुश्किल आती थी और हल इससे पहले आ जाता था कि मैं दुआ मांगता। ये सब क्या था? दरूद पाक का नूर था। दरूद और मुश्किलात का रिश्ता, जो शख्स दरूद को थाम लेता है, रिज़्क खुद रास्ता ढूंढता है। दुश्मन बेअसर हो जाते हैं, दिल से खौफ निकल जाता है, क्योंकि दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ने का ज़रिया है, और जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुड़ गया वो कट कैसे सकता है? दरूद पढ़ने वाला दुनिया में रहकर दुनिया का नहीं रहता। एक वक्त आता है जब दरूद पढ़ने वाला लोगों के दरमियान तो होता है, मगर लोगों जैसा नहीं रहता। वो हंसता भी है, बात भी करता है, काम भी करता है, मगर उसका दिल और किसी और सिमत में बंधा होता है। यही वो लम्हा है जब इंसान का ताल्लुक़ सिर्फ नज़र आने वाली दुनिया से नहीं रहता, बल्कि एक गैर महसूस जहान से जुड़ जाता है। ये तब्दीली शोर के साथ नहीं आती, ये खामोशी से आती है और अंदर ही अंदर इंसान को बदल देती है। पोशीदा जहान से ताल्लुक़ जुड़ने की पहली अलामत क्या है? पहली अलामत ये है कि दरूद पढ़ने वाला बेवजह परेशान नहीं रहता, छोटी बातों पर नहीं टूटता, हर वक्त शिकवा नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसे अंदर से ये एहसास दिया जाता है कि कोई है जो सब देख रहा है। ये एहसास खौफ को कम करता है, गुस्से को दबाता है और दिल को मजबूत कर देता है। ये वो ताकत है जो किसी इंसान से नहीं, बल्कि पोशीदा जहान से मिलती है। दरूद पढ़ने वाले के साथ एक अजीब बात ये होती है कि उसके फ़ैसले बदलने लगते हैं। वो गलत रास्ते पर दिल से मुतमईन नहीं हो पाता, गुनाह में सुकून महसूस नहीं करता और बाज़ औक़ात नुकसान से खुद ब खुद बच जाता है। ये कैसे होता है? ये वो लम्हा होता है जब ऊपर से दिल में बात डाल दी जाती है,
اسی کو کہتے ہیں پوشیدہ جہان کی رہنمائی۔ انسان سمجھتا ہے یہ میرا خیال تھا، مگر حقیقت میں یہ حفاظت ہوتی ہے۔ درود پڑھنے والا کیوں آزمائشوں سے گزرتا ہے؟ یہ بات بہت لوگ نہیں سمجھتے۔ درود پڑھنے والے پر آزمائشیں بھی آتی ہیں، تنہائی بھی، اور بعض اوقات صبر کی حد بھی، مگر فرق یہ ہوتا ہے وہ آزمائش توڑتی نہیں، بکھیرتی نہیں، بلکہ نکھار دیتی ہے، کیونکہ اس آزمائش کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ یہ وہ لمحے ہوتے ہیں جب انسان کو دنیا سے توڑا جاتا ہے تاکہ وہ پوشیدہ جہان سے جڑ جائے۔ درود اور غیبی حفاظت کا نظام کس طرح چلتا ہے؟ درود پڑھنے والا اکیلا چلتا ہوا نظر آتا ہے، مگر حقیقت میں وہ اکیلا نہیں ہوتا۔ اس کے ارد گرد دعاؤں کا حصار ہوتا ہے، نظریں بر ٹکرا کر لوٹ جاتی ہے اور نقصان راستہ بھول جاتا ہے۔ اولیاء اللہ کہتے ہیں درود پڑھنے والے کو حادثات نہیں چھوتے، فیصلے چھوٹ جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ دکھائی نہیں دیتا، اس لیے غیبی حفاظت اسے کہا جاتا ہے۔ کیوں ہر شخص اس مقام تک نہیں پہنچتا؟ یہ تعلق ہر ایک کو کیوں نہیں ملتا؟ کیونکہ یہ اخلاص مانگتا ہے، مستقل مزاجی مانگتا ہے اور عاجزی چاہتا ہے۔ جو شخص درود کو دکھاوے کے لیے پڑھے یا خود کو خاص سمجھنے لگے، وہ یہیں رک جاتا ہے۔ پوشیدہ جہان شور والوں پر نہیں کھلتا، دعویٰ کرنے والوں پر نہیں کھلتا، یہ صرف جھکے ہوئے دلوں پر کھلتا ہے۔ درود پڑھنے والا لوگوں سے کٹتا کیوں ہے؟ اکثر دیکھا گیا ہے درود پڑھنے والا کم محفل پسند کرتا ہے، زیادہ خاموش رہتا ہے اور بھیڑ سے دور ہو جاتا ہے۔ لوگ سمجھتے ہیں یہ بدل گیا ہے، مگر حقیقت یہی ہوتی ہے کہ اسے اندر سے کسی اور دنیا سے جوڑ دیا جاتا ہے۔ یہ کٹاؤ نہیں ہوتا، یہ منتقلی ہوتی ہے زمین سے آسمان کی طرف۔ درود کو صرف مصیبت میں نہ پڑھیں بلکہ زندگی کا حصہ بنائیں۔ کم از کم صبح 100 مرتبہ اور رات کو 100 مرتبہ۔ اور ایک بات یاد رکھیں، درود کی کثرت انسان کو زمین سے اٹھا کر آسمانوں سے جوڑ دیتی ہے۔ آخر میں بس اتنا کہوں گی، اگر آپ چاہتے ہیں دل کا سکون، زندگی میں برکت اور اللہ پاک اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب، تو درود کو تھام لیں، کیونکہ درود پڑھنے والا عام نہیں رہتا، وہ خاص کر لیا جاتا ہے۔ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، ساتھ ساتھ درود پاک لکھیں بھی۔ میری دعا ہے اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم اور اپنا کرم فرمائے، اور ہم سب کو محبت، ادب اور عشق والا درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔